यह है फैज़ फेस्टिवल में गोइंदी की मंडली। ये गोइंदी की मंडली कैसे बनी और फैज़ फेस्टिवल कैसे शुरू हुआ। जैसे फैज़ फेस्टिवल एक रवायत है, अब ये गोइंदी की मंडली फैज़ फेस्टिवल और लाहौर लिटरेरी फेस्टिवल में जो तकरीब होती है, उस तकरीब के दौरान इन अलहमरा के हालों के बाहर ये मंडी लगती है। जनरल ज़ियाउल हक ने सियासी जमातों की तहरीकों के नतीजे में आमरीत में कुछ लचक पैदा की, तो उसने फौजी और सियासी जमहूरी निज़ाम की एक पेवनकारी की। उस पेवनकारी के नतीजे में मोहम्मद खान जनेजो वजीर आज़म बने, और मोहम्मद खान जनेजो वजीर आज़म बने तो जेलों, हुकूमत खानों से सियासी कैदी छूटने लगे। उन्हीं दिनों 1987 में पहला फैज़ अमन मेला हुआ। ये एक मुकम्मल और भरपूर सियासी जमातों, तमाम तरक्की पसंद जमातों का फैज़ अमन मेला था। ओपन एयर थिएटर, बाग़ जना और कुछ उसके सेशन अलहमरा आर्ट्स काउंसिल में हुए। उसके बाद ये मेला मैंने और फारूक तारक और चंद एक तरक्की पसंद दोस्तों ने खुद भी मुनज़्ज़म करना शुरू कर दिया। तो पहले रेलवे स्टेडियम और फिर अभी तक जनाब बाग के ओपन एयर थिएटर में होता है। लेकिन फैज़ की फैमिली मुहतरमा सलीमा हाशमी और मुनीज़ा हाशमी ने भी इस रवायत को कायम रखा। फैज़ अमन मेला फिर फैज़ फेस्टिवल में बदला और उसकी कुछ हैयत में बदल गई। दरअसल ये इवेंट लाहौर के उन सियासी तरक्की पसंद कारकुनों का एक इकट्ठ भी होता था, जो जद्दोजहद करते हुए जेलों, हुकूमत खानों में गए और साल भर के बाद हम एक मुलाकात करते थे। हैयत तो बदल गई इस फैज़ फेस्टिवल की, और कई अक्सरियत में ऐसे दोस्त हमसे हमेशा के लिए बिछड़ गए जो हमारी जिद्दोजहद के साथी थे। लेकिन पिछले 8-10 सालों में एक ऐसी रवायत बनी जो कि अवामी तारीख के ज़ुमरे में आती है। ये रवायत गोइंदी की मंडली में बनी, और इस तरह हम लोग, जो मेरे दोस्त लाहौर ही नहीं दूसरे शहरों से मुझसे मुलाकात और दीगर दोस्तों से मुलाकात के लिए आते हैं, गोइंदी की मंडली में बैठते हैं। ये हालों के अंदर जो बर्पा तकरीबात होती हैं उनसे बिल्कुल मुख्तलिफ है, कोई तसादुम भी नहीं। और इस गोइंदी की मंडली में ऐसे ऐसे नायाब लोग मिलते हैं जो मुझ समेत यकीनन कुछ अरसा बाद मुकम्मल ही नायाब हो जाएंगे। इस ओपन डिस्कशन में जो अज खुद बनी, जिसे पीपल्स हिस्ट्री कहते हैं, असल में बहुत संजीदा गुफ्तगू होती है पाकिस्तान की सियासत पर, पाकिस्तान के समाज पर, तारीख पर, और अपनी जिंदगी के वाकयात, तजुर्बात और मुशाहिदात को आपस में शेयर करने पर। गोइंदी की मंडली एक रवायत है इस फैज़ फेस्टिवल में और लाहौर लिटरेरी फेस्टिवल में। ये दो ऐसी तकरीबात हैं, चूंकि मौसम अच्छा होता है तो फिर ये गोइंदी की मंडली सजती है, और खूब सजती है। ये अज खुद सजती है। एक एक दिन में 150, 200, 300 लोग भी शामिल होते हैं कम अज कम। और इसमें एक ओपन सेशन होता है। मेरी गुफ्तगू के अलावा शामिल होने वाले सारे लोग, जैसे ये खादम सोमरो मेरे साथ बैठे हुए हैं ऐनक में दाईं तरफ, और बाएं तरफ खालिद भट्टी और उसके साथ मियां हनीफ ताहिर साहब। ये आम लोग नहीं, रबिया बाजवा हैं, आमना मुफ्ती हैं। इस महफिल में आपको खालिक शाह हैं, रजी हैदर हैं, अबादुल हक हैं, वो गस्टापो की शक्ल में ताहर असगर हैं, नायाब लोग हैं अब ये। और ये महफिल जो गोइंदी की मंडली कहलाती है, मैं ये चाहूंगा कि आइंदा फैज़ फेस्टिवल वाले हमें ज्यादा कुर्सियों का एहतमाम करें। ये हर साल हालों के पीछे जो
الحمرا کی کینٹین ہے، اس کے سامنے کرسیاں رکھ کر ہم برپا کرتے ہیں اور وہاں پر یہ دائرہ پھیلتا جاتا ہے۔ اس سال بھی 2026 میں جب یہ محفل لگی اور پنجاب کو دیکھ رہے ہیں، میں نے پتا سٹیڈی آنکھوں میں دیکھ رہے ہیں کہ سارا ظلم ادھر سے ہوتا ہے۔ میں ان کو لے کے شیطان چلا گیا، مجھے پتا تھا کوئی ایجنڈا ہے۔ اب شیطان میں تعارف ہوا یہ جے ایم صحت کے نوجوان دوستوں میں سے ساتھ میں بہت پیارے آدمی ہیں۔ اب کیا بات کر رہے ہیں کہ پاک استاد، میں کیا بڑے استاد ہوتے ہیں، وہاں سارے لوگ ناراض ہو گئے، آپ غدار کے ساتھ بیٹھ گئے۔ غدار صاحب میرے دوست ہیں، غدار صاحب اچھا مصروف آئے، اب مشن نکلا دارو بڑا ہے کہ صحیح جی ایم صحت کی کتابیں یہ اپنے رہتے صاحب کا گھٹ ہے۔ اب انہوں نے پنجاب سندھ تعلقات میں انہوں نے یہ کہا کہ میں یہ کام کر رہا ہوں، لیکن کتابیں ترجمہ کرنی تھی شاہ صاحب کی انگریزی میں، کون کرے گا؟ میں کہا پنجابی قوم پرست شفقت علی مرزا، ٹھیک ہے نا؟ میں مرزا صاحب کو چلا گیا، ریٹ طے ہو گیا، سب کر کے میرے بیٹا دیکھا پنجاب ایسا انگلش میں تھا۔ اب ایک کتاب یہ کہتے ہیں کون چھاپے گا؟ کوئی نہیں چھاپے گا، جی ایم صحت کو ابھی لوگوں کے فہم ہے۔ میں کہ یہ پبلیشر چھاپے گا، کون؟ کہتے ہیں وہ بول کے آپ میں تو پروفیسر نہیں، میں کہ سائیں پبلشر وہ بن گیا جو آج تک چل رہا ہے۔ سائیں پبلشر نے کئی کتابیں چھاپی ہیں، میں نے ان کو پروفیسر بنا دیا۔ سائیں پبلشر آدم سومر صاحب جب لاہور آتے ہیں 4-5 دن کا پلان کرتے ہیں، روایتی انداز سے مجھے اطلاع ہے، ہاں میری بیگم نئی نئی بیاہ کر کے آیا 2023 رات 2:30 بجے فون آ گیا، سائڈ ٹیبل پہ میں رکھا، واٹ از دس نان سینس، رات 2:30 بجے فون، میں کہا دوست آ گیا، کیا پوچھ رہے ہیں؟ گھر آنا ہے، وہ پوچھ رہے ہوٹل کون سا اچھا ہے، یہ کیا ہے؟ رات کو 7 بجے کے بعد بھی میں کہا سیاست میں سب کچھ ہوتا ہے۔ آدم سومر صاحب سیون شریف ہوتے ہیں، بہت پیارے میرے دوست ہیں، اور یہ لاہور پلان کر کے ہیں، اور ہم ان کے ساتھ میں تعارف کراتا نا ہوں گل ہوئی۔ یہ جو مجھے ملنے آئے ہیں یہ خادم سومرو ہیں۔ یہ سندھ سے خصوصاً لاہور میں اس تقریب میں گوئندی کی منڈلی میں شامل ہونے آئے، اور اسی طرح پنجاب کیا گلگت اور خیبر پختونخوا کیا حتیٰ کہ بلوچستان سے بھی لوگ شامل ہوتے ہیں۔ یہ ایک نئی روایت ہے، اصل میں یہ ہوتی ہے پیپلز ہسٹری، اور یہ وہ لوگ ہیں جو ہسٹری میکرز ہیں۔ میں شاید ہی فیض فیملی کے کسی فیسٹیول کی تقریب میں بحیثیت مقرر مدعو کیا گیا، اور نہ کبھی مجھے گلا ہے، کیونکہ ہم اس کو اپنے طور پر مناتے ہیں اور یہ کرسیاں ہمارے لیے ہی رکھی ہیں۔ میں یہ خواہش ضرور کروں گا کہ آئندہ ایسا اہتمام کیا جائے کہ کرسیوں کی تعداد زیادہ ہو جو کینٹین کے سامنے کی جگہ ہے۔ اس فیسٹیول میں بڑے بڑے موضوعات اس مرتبہ بھی زیر بحث آئے، خصوصاً چین کا ابھرنا، ایران کا امریکہ کے ساتھ تصادم ہونے جا رہا تھا اس کو زیر بحث لانا، شام کا موضوع، ہندوستان، پاکستانی سماج اور جدوجہد کی کہانیاں زیر بحث آتی ہیں۔ اس میں آپ دیکھ رہے ہیں سہیل نصر اللہ ہیں، یہ جو بالوں کو انہوں نے بالکل صاف کیا ہوا ہے، اور اس کے ساتھ انور عزیز چانڈیو ہیں، سندھ سے بڑے قابل آدمی ہیں، اور اسی طرح اور لوگ بھی اس میں شامل ہوئے۔ یہ ایک یادگار تقریب ہوتی ہے۔ اکثر وہ لوگ بھی شامل ہوتے ہیں نوجوان جنہوں نے مجھ سے پہلی ملاقات کر لی ہوتی ہے، جو میری کتابیں پڑھتے ہیں، بلاگ سنتے ہیں، یا میرے اخباروں میں چھپی ہوئی تحریریں پڑھتے ہیں یا کتابیں پڑھتے ہیں۔ یہ ہے گوئندی کی منڈی۔ یہ منڈلی، یہ میلے آباد رہے لاہور کے عوامی میلے۔ 5 سالوں بعد کہتے ہیں اب رہنمائی کون کرے گا؟ میں کیا عالمی پنجابی کانفرنس کا چیئرمین فخر زمان کرے گا، صدارت اس سے کرے گا، کیا ہو ان سے زیادہ ریڈیکل ہے۔
बन गए ना, बड़ा सही आई आ गया है। ये अपनी बात मतलब आप लड़ रही थी, मैंने बड़ा सही आ गया। तो मैंने कहा सही यार, क्या विजडम की बात सुनाई, की आवाज कम है इसलिए मेरे दिल की बातें बर्बाद हो के इधर ही आना। दोवें ऐसे नहीं हो गए ने साथ, दो धीयां ब्याह लईਆਂ ने, ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿੱਧਰ ਜਾਈਏ ਹੁਣ ਅਸੀਂ। साढ़े 2 बच्चे ने थैंक यू जी, बड़ी सब समझ में आ रही किधर जाना है। ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੁਲਾ ਰਿਹਾ ਹਾਂ। गोविंदी की मंडली का ये सेशन 8-10 घंटे मुसलसल लगता है, 12 बजे से रात 8-10 बजे तक। दिन ढलता है, शाम होती है और फिर रात तक। जब मेले वाले मेला खत्म करते हैं तो तब ही हम उठते हैं।